अस्सलाम वालेकुम। हल्दी या टर्मरिक, जिसको हयातियाती एतबार से करक्यूमा लॉन्गा कहते हैं, एक जड़ है जिसे सदियों से इंसान इस्तेमाल करते आ रहे हैं। इसके अंदर जो सबसे ताकतवर जुज़ पाया जाता है उसे करक्यूमिन कहते हैं। हल्दी के फ़वाइद पर बहुत सारे लोग बात कर चुके हैं, मगर अक्सर लोग ये बात नहीं बताते कि हल्दी को इस्तेमाल करने के बाद उससे बहुत कम फ़ायदा उठाया जा सकता है। एक मसला है इसमें, क्योंकि हल्दी अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो ये आपकी आंतों के ज़रिए बहुत ही कम मिकदार में जज़्ब हो पाती है। अगर आप चाहते हैं कि हल्दी के इस्तेमाल के बाद उससे भरपूर फ़ायदा उठाया जाए तो इसको आपने एक ख़ास तरीके से इस्तेमाल करना होगा, वही आज बताता हूँ। मेरे ख़्याल से ज़्यादा तफसील से बताना ज़रूरी नहीं है कि हल्दी के क्या क्या फ़वाइद हैं, लेकिन फिर भी चंद एक चीदा फ़वाइद आपके गोशगुजार करता हूँ। नई तहकीक के मुताबिक जिस्म की 80 से 90% बीमारियां इन्फ्लेमेशन से मुतल्लिका होती हैं, यानी उनमें क्रॉनिक इन्फ्लेमेशन का अंसर पाया जाता है। इसी वजह से लोग बहुत लंबे अरसे तक ठीक नहीं हो पाते, क्योंकि उनके जिस्म में कोई और मसला नहीं चल रहा होता, लेकिन एक छुपी हुई पोशीदा लंबे अरसे की बनी हुई क्रॉनिक इन्फ्लेमेशन दरपर्दा मौजूद होती है। उसको जिस्म से उखाड़ना, ये एक चैलेंज है। हमारे जिस्म के अंदर सोजिश से मुताल्लिका दो बहुत अहम पाथवेज पाई जाती हैं। एक को साइक्लोऑक्सीजनेज पाथवे कहते हैं और दूसरी को NF कैपा बी पाथवे कहते हैं। आपने ज़रूर दर्द कम करने वाली अद्वियात तो इस्तेमाल की होंगी, जैसे डाइक्लोफेनेक, नेप्रोक्सन, पॉन्स्टान, मेफिनेमिक एसिड पास्ट में यूज़ करते थे। अब ज़्यादा इस्तेमाल नहीं होती मेफिनेमिक एसिड या पॉन्स्टान, क्योंकि उसके साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा हैं। तो ये सारी जितनी भी अद्वियात हैं, डाइक्लोफेनेक, नेप्रोक्सन, इंडोमेथसिन, फ्लर्बिप्रूफेन वगैरह वगैरह, ये सब दर्द कम करने वाली अद्वियात हैं, सोजिश कम करने वाली अद्वियात हैं, मगर ये साथ में एक गिफ्ट भी लाती हैं। आपके मैदे को डैमेज करती हैं, आपके गुर्दों को डैमेज करती हैं, उनको ज़ख्मी करती हैं। मैदा इस कदर ज़ख्मी हो सकता है कि उससे ब्लीडिंग शुरू हो सकती है, अल्सर हो सकता है, गुर्दे पेशाब बनाने का अमल कम कर देते हैं। तो ये दोनों बहुत ख़तरनाक साइड इफ़ेक्ट्स हैं, इसलिए इनको लंबे अरसे तक इस्तेमाल करने की तजवीज़ नहीं दी जाती। अब सोचें वो मरीज़ जो लंबे अरसे तक इन अद्वियात का इस्तेमाल करते हैं, उनके मैदों का, उनके गुर्दों का क्या हाल होता होगा। उन मरीज़ों की बात हो रही जो क्रॉनिक इन्फ्लेमेशन का शिकार होते हैं, क्रॉनिक इन्फ्लेमेटरी डिजीज़ होती हैं उनको, जैसे आर्थराइटिस के मरीज़ हो गए। तो कुछ ऐसी नेचुरल चीज़ों की तरफ हमें तवज्जो देनी होगी जो कि दर्द को भी कम कर पाएँ और साथ में ये ख़तरनाक साइड इफ़ेक्ट्स भी ना लाएँ। तो उनमें एक हल्दी है, मगर हल्दी को अगर अकेले इस्तेमाल करेंगे तो उससे ये सारे फ़ायदे वसूल नहीं हो पाएंगे। मसला ये है। तो हल्दी के ये सारे फ़वाइद यानी एंटी इन्फ्लेमेटरी इफ़ेक्ट्स हमने हासिल कैसे करने हैं, यही आज का मौजू बनाते हैं। पहले हल्दी के मुख्तसरन फ़ायदे सुन लेते हैं। बाकायदा रिसर्च मौजूद है कि हल्दी या करक्यूमिन के इस्तेमाल से कैंसर के खलियों को मारा जा सकता है। अगर इसे कीमो के साथ इस्तेमाल कराया जाए तो फ़वाइद डबल हो जाते हैं। मसलन कोलोरेक्टल कैंसर या बड़ी आंत का कैंसर, जो कि आजकल बहुत तेज़ी से फैलने वाला एक कैंसर है, उसके अंदर हल्दी के फ़वाइद देखे गए। इसके अलावा इसे लबलबे के कैंसर या पैंक्रियाटिक कैंसर में भी बहुत मुफीद पाया गया। इसको प्रोस्टेट, छाती और फेफड़ों के कैंसर में भी बहुत कारआमद देखा गया। और ये हल्दी के बहुत ही रिमार्केबल, शानदार किस्म के इफ़ेक्ट्स हैं। हमारे दिमाग में एक प्रोटीन पाया जाता है जिसे BDNF कहते हैं, जो कि हमारी दिमागी सेहत को बहाल रखता है। ये हमारी क़ुव्वत बर्दाश्त को भी बढ़ाता है प्रोटीन। याद रहे कि हमारे जिस्म में स्ट्रक्चरल और फंक्शनल दोनों तरह के प्रोटीन होते हैं। ये फंक्शनल प्रोटीन्स की बात हो रही है। ये जो BDNF नामी प्रोटीन है, ये हमें मुस्तकबिल में आसाबी डैमेज से बचाता है, आसाबी बीमारियों से बचा सकता है। तो देखा गया कि हल्दी का इस्तेमाल इस BDNF नामी प्रोटीन को बढ़ा देता है। दिल और शरियानों की सेहत के हवाले से बात कर लेते हैं। हमारी खून की शरियानों में कुछ सेल्स होते हैं, खलिए होते हैं, जिनको एंडोथीलियल सेल्स कहते हैं, जो कि हमारी शरियानों के लिए केमिकल बनाते हैं जिसको नाइट्रिक ऑक्साइड कहते हैं। तो नाइट्रिक ऑक्साइड बनाने वाले इन एंडोथीलियल खलियों को करक्यूमिन सेहतमंद बनाता है और यूँ खून की नालियों की सेहत बेहतर होती है। खून की नालियों में लचक पैदा होती है, खून की नालियाँ जवान रहती हैं, ब्लड प्रेशर के मसाइल और दिल की बीमारियां टल जाती हैं। इसके अलावा वो ख़तरनाक फ्री रेडिकल्स जो हमारी खून की नालियों को ज़ख्मी करते हैं, ये उनको रोक देता है, उन ख़तरनाक मादों को न्यूट्रलाइज कर देता है।
کلینکل ٹرائل سے یہ معلوم ہوا کہ ہلدی یا کرکیومن کے استعمال سے ہمارے جوڑوں اور ہڈیوں کی جو جکڑن ہے وہ کم ہوتی ہے، گوڑے گٹوں کے درد کم ہو جاتے ہیں۔ جن کو آرتھرائٹس نامی بیماری ہے وہ اس کا استعمال ریگولر کریں، کیونکہ ہلدی ہمارے جسم کے اندر سوزش پیدا کرنے والے انفلیمیٹری سائٹوکائنز کو گھٹا دیتی ہے۔ اب مسئلہ تو جوں کا توں ہے کہ فائدے تو بہت زیادہ ہیں، لیکن ہلدی چونکہ ہمارے جسم میں پراپرلی جذب نہیں ہو پاتی، تو اس سے یہ سارے فائدے اٹھائے کیسے جائیں؟ اب اس سوال کے جواب کا وقت آ گیا ہے۔ تو پہلی بات، جب آپ ہلدی استعمال کرتے ہیں تو اس کی بہت ساری مقدار ہمارے معدے کے اندر پہنچ کے ڈیمیج ہو جاتی ہے۔ تو جو تھوڑی بہت مقدار آنتوں میں پہنچتی ہے وہ اگر آنتوں سے جذب بھی ہو جائے تو اس سے کوئی خاص فائدہ جسم کو نہیں ہوتا، یعنی تھوڑی بہت خون میں پہنچ جاتی ہے لیکن اس کا کوئی خاص سگنیفیکنٹ فائدہ جسم کو نہیں ہو پاتا۔ اور سونے پہ سہاگا یہ کہ جو تھوڑی بہت بچی ہوئی مقدار آنتوں میں پہنچتی ہے ہلدی کی، کرکیومن کی، وہ اگرچہ آنتوں کے راستے خون میں ٹپک بھی جائے، ایبزارب بھی ہو جائے، تو اس کا اگلا ٹھکانہ جگر ہوتا ہے، لیور ہوتا ہے، اس نے وہاں پہنچنا ہوتا ہے۔ اور لیور بھی ہلدی کو اڑا کے رکھ دیتا ہے، ان ایکٹیویٹ کر دیتا ہے، جگر اسے ناکارہ بنا دیتا ہے، تو آپ کے لیے بچتا کچھ بھی نہیں ہے۔ نتیجتاً جو ہلدی کے فوائد ہیں وہ کیا ہو گئے؟ صفر۔ تو پھر کرنا کیا ہے؟ اس کے لیے آپ کو بہت ہی سمپل کام کرنا ہے، آپ نے اس کو کالی مرچ یا بلیک پیپر کے ساتھ استعمال کرنا ہے نا آسان بات؟ کالی مرچ کے اندر ایک کیمیکل پایا جاتا ہے جس کو پائپرین کہتے ہیں، جسے اگر ہلدی کے ساتھ ملا کر دیا جائے تو یہ ڈرامائی طور پر ہلدی کی ایبزارپشن یا جاذبیت کو جسم میں بڑھا دیتا ہے۔ ریسرچ کی گئی جس میں یہ دیکھا گیا کہ اگر ہلدی کو کالی مرچ کے ساتھ دیا جائے تو یہ ہلدی کی جاذبیت کو 20 گنا بڑھا دیتا ہے۔ یاد رہے کہ یہ ڈوز ڈیپینڈنٹ رسپانس ہے اور اس میں دونوں کی جو ڈوز ریشوز ہیں وہ بھی میٹر کرتی ہیں۔ تھوڑی دیر پہلے میں نے بتایا تھا کہ جگر کے اندر جا کر بھی ہلدی ان ایکٹیویٹ ہو جاتی ہے، ناکارہ ہو جاتی ہے، تو کالی مرچ کا استعمال اس عمل کو بھی کم کر دیتا ہے، آلموسٹ روک دیتا ہے۔ کالی مرچ یا بلیک پیپر یا پائپرین گلوکورونیڈیشن کے عمل کو روکتا ہے، یہ عمل ہمارے جگر کے اندر ہوتا ہے جس سے ہلدی ناکارہ ہو جاتی ہے۔ تو جب گلوکورونیڈیشن کا عمل کالی مرچ کے استعمال سے روک دیا جائے گا تو ہلدی ناکارہ ہونے سے بچ جائے گی، اس لیے جو ہلدی جگر سے نکلے گی اور خون میں شامل ہوگی وہ ہمیں فائدہ دے گی۔ یاد رہے کہ ہمارے جسم کے اندر جگر یا لیور ایک چیک پوسٹ کا کام کرتا ہے، ہم جو کھاتے ہیں، کھانا کھاتے ہیں، دوائی لیتے ہیں، ان کو آنتوں کے راستے بالآخر لیور میں پہنچایا جاتا ہے، وہاں اس کھانے کی، اس دوائی کی کڑی چیکنگ کی جاتی ہے اور ہر آنے والی خوراک یا دوائی کو نہتا کر کے خون کے اندر اتارا جاتا ہے وہاں سے۔ اس لیے جن کا جگر خراب ہوتا ہے ان کے جسم کے اندر زہر دوڑ سکتے ہیں، وہ جو کھاتے ہیں وہ زہر میں تبدیل ہو سکتا ہے، کیونکہ ٹیکنیکلی ہمارے جو گردے ہیں وہ جگر کے عمل کا، اس کے ایکشن کا انتظار کرتے ہیں، پہلے جگر نے ایکشن کرنا ہوتا ہے، اس کے بعد چیز گردوں میں پہنچتی ہے۔ اگر جگر خراب ہوگا تو گردے پہ بوجھ پڑے گا۔ کالی مرچ کا استعمال اگر ہلدی کے ساتھ کریں گے تو ایک اور فائدہ بھی ہوگا کہ یہ آنتوں کے ذریعے جو ایبزارپشن ہے، جاذبیت ہے ہلدی کی، اس کو بھی بڑھا دیتا ہے، تو دو کام کرتا ہے، اس کو دو چیک پوسٹ پار کراتی ہے کالی مرچ۔ آنتوں والی پہلی چیک پوسٹ وہ بھی کالی مرچ نے ہلدی کو پار کرائی، اور دوسری چیک پوسٹ جو لیور کے اندر ہے، جگر کے اندر ہے، وہ بھی اس کو پار کرا دی۔ تو یہ جتنے فائدے بھی ہلدی کے بتائے یہ ممکن ہی تب ہو پائیں گے جب اس کو کالی مرچ کے ساتھ استعمال کریں گے۔ تو سادہ انداز میں آپ کو مقدار بتا دیتا ہوں، اگر آپ نے 1 چمچ ہلدی کا لیا تو اس کے اندر 1 چٹکی کالی مرچ کی ایڈ کریں، یہ سادہ سے ریشو ہے، اور اسے پھر آپ خالص گھی یا مکھن کے ذریعے استعمال کر لیں کیونکہ یہ بھی اس کی ایبزارپشن کو بڑھا دیں گے۔ چند ایک احتیاطیں وہ آپ نے ضرور کرنی ہے، جن کو پتے کی پتھری ہو، گال سٹونز ہوں، وہ ہلدی کا استعمال نہ کریں، جن کو معدے کا السر ہے یا پیٹ خراب رہتا ہے ان کو بھی استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ تو یہ چند ایک احتیاطیں تھیں، میرے خیال سے آج کے لیے اتنا کافی ہے، دوبارہ ملتے ہیں، فی امان اللہ۔